यूके में एक ऐसा किस्सा भी सामने आ गया है जिसने गोरों को भी परेशान कर दिया है। जब उन्हें ये पता चला कि एक स्टूडेंट वीजे पर आया शख्स पार्लियामेंट का इलेक्शन जीत गया है, ये कैसे मुमकिन हुआ, आइए आपको बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ये यूके है, यहाँ पर कुछ भी नामुमकिन नहीं है। आप मेरे चेहरे पे हंसी देख रहे होंगे, क्योंकि मैंने भी जब पूरी खबर पढ़ी है तो उसके बाद मैं भी बड़ी देर मुस्कुराता रहा कि हम खामखा ख्वार होते फिरते, कभी एक नौकरी कभी दूसरी नौकरी, कभी ये काम करो कभी दो दो जॉब्स करो। और क्या करें जनाब, यहाँ भी पीछे तो समझते हैं ना कि बड़ी दूध दिए नहरा लगियाँ ने। हकीकत ये है कि यहाँ पे भी खाना पीना और रहना जो है कोई आसान नहीं है। आम आदमी के लिए, जो बड़े बड़े लोग हैं उनके लिए तो होगा। एक ऐसा किस्सा सामने आया और रिसेंटली ये विद इन 4-5 डेज ये जो इलेक्शन हुए हैं, इसमें मैंने जिक्र तो किया था शायद आपसे इससे पहले एक वीलॉग में कि शोर पड़ा हुआ है पूरी पार्लियामेंट में और हर जगह पर यूके में कि एक ऐसा शख्स जिसके पास अभी ना ILR है ना सिटीज़नशिप है और वो ब्रिटिश पार्लियामेंट का मेंबर बन गया, उसका इलेक्शन जीत गया है। सो अब वो पूरी तफसील जो है मेरे सामने आई कि कैसे हुआ, कौन है, मुमकिन कैसे हुआ। और अब नई बात सुन लें कि जो मेंबरान पार्लियामेंट हैं उन्होंने होम ऑफिस को की जो होम सेक्रेटरी है शबाना महमूद, उसको लेटर लिख दिया है कि जनाब इसकी इन्वेस्टिगेशन की जाए कि ये कैसे इसने इलेक्शन लड़ लिया, कैसे ये लड़ेगा जबकि उसका वीज़ा सिर्फ 1 साल का रह गया है। स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। मनी वनन नाम है इसका और ट्रांस बता रहे हैं ये है, बेसिकली बता रहे हैं इसको, और साउथ इंडिया से इसका ताल्लुक है। ये लड़का या ट्रांस जो है ये कुछ साल पहले 2-3 साल पहले ये वहाँ से पढ़ने के लिए स्कॉटलैंड आया और अपनी तालीम, पोस्ट ग्रेजुएशन की तालीम जो है PhD और मतलब बड़ा लाइक फाइक बड़ा हाई क्वालिफाइड डिग्रीज़ जो है उसके लिए इसने एडमिशन लिया, ये दाखिल हुआ, इसने अपनी तालीम अभी चल रही है इसकी, और सिर्फ 1 साल का वीज़ा इसका बकाया है। और ये जो इलेक्शंस हुए हैं, आपको पता है कि बहुत सारे लोगों को शायद ये नहीं पता कि यहाँ इंग्लैंड वाली साइड पर तो लोकल इलेक्शंस थे, लेकिन स्कॉटलैंड वाली साइड पर उनके पार्लियामेंटेरियन इलेक्शंस थे, यानी उनका जनरल इलेक्शन था। सो वहाँ पर जो जीत हार हुई है वहाँ लोकल नहीं हुई है, वो उनके अरकान पार्लियामेंट जो है वो मुंतखब हुए हैं। तो ये जो था चूँकि स्कॉटलैंड में था, और उससे भी दिलचस्प बात यह है कि ये ग्रीन पार्टी की टिकट पर इसने जो है इलेक्शन लड़ा और ये जीत भी गया। जीत कर ये रुकन पार्लियामेंट बन चुका है इस वक्त, और इसके पास 1 साल का वीज़ा जो स्टूडेंट है वो बकाया है। खैर, जिस दिन ये जीता उसी दिन मैंने सोशल मीडिया पर कुछ पोस्ट जो है अरकान पार्लियामेंट की देखी, जो तो इतने गुस्से में थे उस दिन कि वो कह रहे थे जी मुकम्मल पाबंदी लगा देनी चाहिए, ये ब्रिटिश जो इलेक्शंस हैं ये सिर्फ ब्रिटिशर्स को लड़ने चाहिए। ये जिक्र भी मैंने पिछले वीलॉग में किया था। सो इतना गुस्सा था उनको, वो कह रहे थे कि ये क्या हुआ कि हम जीत नहीं सके और एक बाहर से आया हुआ स्टूडेंट जो है गैर मुल्की, जिसके पास अभी ना ILR है ना सिटीज़नशिप है, और वो रुकन पार्लियामेंट बन के बैठ गया है। ये तो 2 दिन पहले की बात है, चूँकि अभी 7 तारीख को यहाँ लोकल इलेक्शन थे और 7 को ही वहाँ पर पार्लियामेंट के इलेक्शन थे स्कॉटलैंड में। अब ये हुआ है कि जो स्कॉटलैंड में कंजर्वेटिव पार्टी है उसको बड़ी बुरी तरह शिकस्त भी हुई है। वहाँ पे SNP और ग्रीन पार्टी ने बहुत ज़बरदस्त जो है लीड ली है। SNP तो वहाँ की जो स्कॉटिश नेशनल पार्टी, वो तो बड़ी पार्टी है। इससे पहले भी जो वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर को उनका फर्स्ट मिनिस्टर कहते हैं, वो भी उन्हीं की पार्टी का था। इस बार भी उन्हीं की पार्टी का फर्स्ट मिनिस्टर है, जिसे प्राइम मिनिस्टर के तौर पर ही नज़र से देखा जाता है। तो कंजर्वेटिव जो हैं उन्होंने एक मुश्तरका लेटर लिख दिया है शबाना महमूद को, जिसमें उन्होंने जो मुद्दा इख्तियार किया है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने कहा है जी कि एक स्टूडेंट जिसके पास अभी यहाँ की शहरियत ही नहीं है और उसका 1 साल का वीज़ा बकाया है और वो रुकने पार्लियामेंट बन के बैठ गया, सानू किस स्यापे च पा देता जे। मतलब कहने का मकसद उनका ये है कि उसके पास 1 साल का वीज़ा है, पार्लियामेंट 5 साल की होती है। ये कैसे मुमकिन है कि वो 1 साल के बाद उसका वीज़ा एक्सटेंड होगा, नहीं होगा, का क्या होगा? तो क्या हम कहेंगे जी बस हमारे रुकने पार्लियामेंट का वीज़ा ख़त्म हो गया, वो घर जा रहे हैं? भाई ये किस किस्म का जो है, लॉजिकली देखने में लॉजिकली उनकी बात ठीक ही लग रही है, लेकिन यहाँ पर 2 लॉज भी तो देखने होंगे ना।
پہلے نمبر پر بات یہ ہے، اور اچھا انہوں نے، پہلے میں یہ مکمل کر لوں کہ انہوں نے اس اور لیٹر میں اور کیا کیا مدعا استعمال کیا ہے۔ ایک تو انہوں نے یہ لکھا کہ اس کا ویزا 1 سال کا ہے، کیسے وہ پارلیمنٹ کا رکن بن کے اندر بیٹھ سکتا ہے۔ مین انہوں نے جو ہوم آفس کو لکھا ہے انویسٹیگیشن کا، وہ یہ نہیں ہے کہ اسٹوڈنٹ نے الیکشن لڑ کے پارلیمنٹیرین کیسے بن گیا، یہ تو ذکر ہے نا۔ ساتھ انہوں نے یہ کہا ہے کہ اسٹوڈنٹ جو آتے ہیں ان کے پاس میکسیمم 20 آورس کام کرنے کے ہوتے ہیں ہفتے میں، اور جو پارلیمنٹیرینز کی جاب ہے یہ فل ٹائم جاب ہے، جس کو الاؤ ہی نہیں ہے فل ٹائم ورکنگ، اونلی 20 آورس جو ہے وہ کام کر سکتا ہے، وہ کیسے فل ٹائم پارلیمنٹیرین کے طور پر کام کرے گا۔ اچھا، سیکنڈلی اسی کی ضمن میں انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ ہمیں تو یہ بھی شک ہے، یہ بھی تحقیقات کی جائے کہ یہ جو الیکشن مہم ہوئی ہے اسی میں اس نے اس رول کو بریچ کیا ہوا ہے 20 آورز ورک کو، چونکہ جو الیکشن کی مہم ہوتی ہے وہ تو کئی گھنٹے، ایک دن میں ہم 8-10 گھنٹے کام کرتے ہیں، تو یہ 20 آورز کیسے اسی میں اس نے بریچ کر دی ہوگی۔ یعنی انہوں نے ایک اچھا خاصا اس کی انویسٹیگیشن کا جو ہے وہ مطالبہ کیا ہے ہوم آفس۔ اب پتہ نہیں ہوم آفس کرے گا نہیں کرے گا۔ اب سوال یہ یہاں پیدا ہوتا ہے، دیکھیں اگر کوئی وزٹ اس پہ ہو اسٹوڈنٹ ویزے پر یا کسی ILR پر، تو اس کو الاؤ، اگر کسی ویزے پر، چلے اس طرح کر لیتے کہ اگر کسی ویزے پر کسی کو ووٹ دینا الاؤ ہے تو پھر الیکشن لڑنا بھی الاؤ ہے۔ یہ تو ممکن نہیں ہو سکتا کہ کوئی ووٹ تو دے سکتا ہے لیکن الیکشن نہیں لڑ سکتا۔ ووٹ تو وہی دے سکتا ہے جس کو جو الیکشن لڑ بھی سکتا ہے، یہ تو قانون ہے، لاء ہے۔ سیکنڈلی، جب اس نے درخواست دی ہوگی تو کیا اس وقت اس کا سٹیٹس اور اس کی ویزے کی میعاد، اس کا کام کرنے کے اوقات، کیا وہ اس وقت اسکروٹنی نہیں کی گئی ہوگی؟ یقیناً کی گئی ہوگی، اور اگر نہیں کی گئی ہوگی تو سب سے پہلے تو پھر اس سے پوچھا جائے کہ جناب آپ نے چیک کیا ہے ایک بندے کو، آپ نے اسکروٹنی اس کے الیکشن کمیشن جب اس نے اپنے پیپر داخل کروائے ہیں نامزدگی کے لیے، الیکشن کے لیے، تو پھر آپ نے چیک کیا ہے اس وقت؟ لیکن کہہ رہے ہیں کہ کچھ چینجز کی گئی ہیں اسکاٹ لینڈ کی اس میں لاء میں، جس کے تحت اس کو الاؤ تھا الیکشن لڑنا، وہاں تو وہ سرخرو ہے۔ جہاں تک اس کے ویزے کا تعلق ہے، اب اس نے جب رابطہ کیا اخبارات نے اس سے، چینلز نے، ٹی وی چینلز نے، تو اس نے بتایا، اس نے کہا کہ جی یہ میں 1 سال کا ویزا تو الگ رہ گیا، میرے پاس PhD میں اپنی مکمل کر جو میرے پاس فل ٹائم کام کرنے کا اختیار ہے، میرے پاس یہ ایلیجبلٹی ہے فل ٹائم کام کرنے کی۔ سیکنڈلی اس نے کہا کہ میں اپنا ویزا سوئچ کر رہا ہوں کسی اور، اس نے ویزے کا نام لیا ہے، اور وہ اس وقت تک اس کی مدت ہوگی جب تک میں رکن پارلیمنٹ ہوں اسکاٹ لینڈ پارلیمنٹ کا۔ اس نے وہ تو کلیئر کر دیا، لیکن پھر بھی ہنسی آتی ہے سوچ کے کہ ان کے تو اوسان خطا ہو گیا۔ اچھا، اوپر سے گرین پارٹی، مزے کی بات یہ کہ اوپر سے گرین پارٹی وہ ویسے ہی جلے بھنے ہوئے تھے گرین پارٹی سے کہ یہ ہر جگہ پہ ان کو لتاڑ رہی ہے۔ ٹف مقابلہ دیا ہے پورے اسکاٹ لینڈ میں بھی اور ویلز میں بھی اور انگلینڈ میں بھی، ٹھیک ٹھاک، یعنی گرین پارٹی نے مقابلہ کیا، ٹھیک ٹھاک، کوئی معمولی نہیں۔ یہ ایک بڑی دلچسپ سی بات جو ہے جی سامنے آئی ہے۔ اب اللہ کرے کہ اصل چیز جو ہے مدعا اب کھل کے سامنے آئے تاکہ فیوچر میں کوئی ایسا بلنڈر ہونے سے لوگ بچ جائیں۔ ایک دلچسپ کہانی تھی، آپ کو سنانی تھی، مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔